बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पॉइंट्स टू रिमेंबर स्टार्ट कर रहे हैं। पॉइंट्स टू रिमेंबर हम बता चुके हैं उर्दू में, यहाँ पे इंग्लिश में है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये एग्जाम्पल, इन्नल बैत जदीदुन, इसका मीनिंग है कि बेशक घर नया है। क़राअतुल किताबा, मैंने किताब पढ़ी। तो जो अल बैत रेड कलर में है, अल किताबा रेड कलर में है, तो हम ये पढ़ चुके हैं कि इन्ना के बाद जो लफ्ज़ होगा उस पे ज़बर होगा, और अलबैता ये जो ज़बर है अलबैता के लास्ट लेटर ता पे, ता ज़बर ता, ये इन्ना की वजह से। क्यों? क्योंकि इन्ना ज़बर देता है अपने इस्म को। तो अलबैता जो है ये इस्म है इन्ना का, और जदीदुन खबर है इन्ना की। तो इन्ना की खबर पे पेश होता है, यानी इन्ना की खबर मरफू होता है और इन्ना का इस्म मंसूब होता है। मंसूब ज़बर वाला, मरफू पेश वाला। फ़िलहाल ये समझें आप कि ज़बर वाला और पेश वाला। क़राअतुल किताबा, मैंने किताब पढ़ी। तो क़राअतु फ़ेल, तापिश्तु ज़मीर फ़ाइल है, और फ़ेल फ़ाइल के बाद मफ़ूल होता है और मफ़ूल पे ज़बर होता है। तो अल किताबा क्या है? ये मफ़ूल है और मफ़ूल पे ज़बर होता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अल किताबा ज़बर है अल किताबा के लास्ट लेटर बा पे। तो ये तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन इस लेसन में कहा जा रहा है कि हमने क्या सीखा। तो कहा जा रहा है जमा मुअन्नस सालिम, इसी को इंग्लिश में कहते हैं साउंड फेमिनिन प्लूरल फॉर्म। क्या होता है? तो जिसके आखिर में अलिफ और ता हो, जिस वाहिद को हम बनाए जमा, और किस तरह जमा बनाए? तो अलिफ और ता लगाकर। तो वो क्या है? जमा, जमा मुअन्नस सालिम। तो ये जो देख रहे हैं अलबनात, ये बिंतुन की जमा है। किसकी जमा है? बिंतुन। ये बिंतुन मुअन्नस है, वाहिद है, और इसकी जमा है बनात। तो जिसके आखिर में अलिफ और ता हो, या जिस वाहिद लफ्ज़ को हम कैसे बनाते हैं? आखिर में अलिफ और ता लगाकर, वो क्या है? जमा मुअन्नस सालिम। और जमा मुअन्नस सालिम को हम कैसे पढ़ेंगे? ज़बर की हालत में, यानी नसब की हालत में। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि राअयतुल अबनाअ वल बनाती। पहले ये समझे कि राअयतु फेल और फ़ाइल है, तापिश्तु फ़ाइल है, राअयतु फेल फ़ाइल दोनों। इसके बाद ये मफ़ूल है, और मफ़ूल पे क्या होता है? ज़बर। तो अल अबनाअ लास्ट लेटर हमज़ा है, इस पे ज़बर है। ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन वल बनाती ता पे ज़बर नहीं है, ज़ेर है। क्यों? तो जवाब ये है कि अलबनात क्या है? जमा मुअन्नस सालिम है, और जमा मुअन्नस सालिम पे ज़ेर देते हैं। किस वक्त ज़ेर देते हैं? ज़बर की हालत में, नसब की हालत में हम ज़ेर देते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि अरब वाले ऐसा ही करते हैं। तो अरबी कायदा है कि जमा मुअन्नस सालिम जो लफ्ज़ हो, ये अलबनात जमा मुअन्नस सालिम है। क्यों? क्योंकि अलिफ और ता है आखिर में, इसलिए ये जमा मुअन्नस सालिम है। और जमा मुअन्नस सालिम पे ज़ेर देते हैं ज़बर की हालत में। ज़बर हो, यानी ज़बर की हालत, जैसे यहाँ अलअबना है, मफ़ूल है ये, और ये भी मफ़ूल है, तो ज़बर देनी चाहिए। तो कह रहे हैं कि नहीं, हम ज़ेर देंगे। क्यों? क्योंकि अरब वाले ऐसा ही करते हैं, जमा मुअन्नस सालिम में ज़ेर देते हैं ज़बर की जगह पे। ज़बर की जगह पे ज़बर नहीं देंगे, बल्कि ज़ेर देंगे। ये हो गया। राअयतुल अबना वल बनाती, आई सा द सन्स एंड द डॉटर्स, यानी मैंने देखा बेटों को और बेटियों को। ये हो गया। और इस सेंटेंस में ये पूरा बताया गया है जो हमने बताया है। अब यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल है,
جو آپ دیکھیں گے یہاں پہ خلق اللہ السماوات والارض، کیا ہے؟ خلق اللہ، تو خلق اللہ کریٹڈ دا ہیونس اینڈ دا ارتھ، یعنی اللہ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، یہ میننگ ہے۔ السماوات، یہ جو دیکھ رہے ہیں یہ جمع مؤنث سالم ہے، خلق فعل ہے اور اللہ اس میں جلالت فاعل ہے، اللہ یہ کیا ہے؟ لفظ اللہ یہ فاعل ہے، السماوات یہ لفظ جمع مؤنث سالم ہے اور مفعول ہے، اور مفعول پہ کیا ہوتا ہے؟ نصب، زبر ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ زیر کیوں ہے؟ تو وہی جواب ہوگا جو ہم نے بتایا کہ جمع مؤنث سالم پہ زیر دیتے ہیں، زبر کی جگہ پہ، زبر کی جگہ پہ زبر نہیں دیتے ہیں بلکہ زیر دیتے ہیں۔ جیسے والارض، یہاں پہ زبر ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ جمع مؤنث سالم نہیں ہے۔ تو جمع مؤنث سالم کا اعراب، اعراب یعنی زبر زیر پیش کو کہتے ہیں، تو جمع مؤنث سالم کا اعراب الگ ہوتا ہے، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح یہاں دیکھیں نیچے، قرأت الکتب والصحف والمجلات، تو یہاں پہ المجلات کیا ہے؟ جمع مؤنث سالم ہے، تو یہی آپ کو جواب دینا ہے زیر کیوں ہے، تو کہیں گے جمع مؤنث سالم ہے، اور جمع مؤنث سالم پہ زیر دیتے ہیں زبر کی جگہ پہ۔ I read the books, the newspapers and the magazines، یہ ہے انگلش میننگ، میں نے کتابوں کو پڑھا اور نیوز پیپرز کو پڑھا اور میگزینس کو پڑھا۔ میں نے کتابوں، اخبار اور رسالات یعنی میگزینس کو پڑھا، یہ ہو گیا۔ اور ایک ایگزامپل ہے، یہ دیکھیں آپ، ان الاخوۃ والاخواتی، تا کے نیچے زیر، فی البیت، indeed the brothers and sisters are at home، بے شک بھائی اور بہنیں گھر میں ہیں، تو ان کیا دیتا ہے؟ زبر، یہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ تو ان الاخوۃ بے شک بھائی اور بے شک بہنیں، والاخوات ہونا چاہیے کیونکہ ان کیا دیتا ہے؟ زبر، جیسے الاخوۃ تا پہ زبر، اسی طرح اس تا پہ زبر ہونا چاہیے، تو زیر کیوں دے رہے ہیں والاخواتی؟ تو جواب کیا ہے؟ جمع مؤنث سالم ہے، جمع مؤنث سالم پہ زیر دیتے ہیں زبر کی جگہ پہ، تو یہ جواب ہوگا۔ یہ انگلش میننگ ہو گیا اور اردو بھی ہو گیا، تو اس کو آپ یاد رکھیں گے کیا؟ تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ ریممبر دیٹ دا نصب اینڈ جر اینڈنگس آر دا سیم ان دا ساؤنڈ فیمینن پلورل فارم، یعنی جمع مؤنث سالم میں نصب اور جر کب ہوگا؟ جب ہم زبر کی حالت میں ہم زیر دیں گے اور زیر کی حالت میں زیر دیں گے۔ اگر یہاں پہ کیا ہوتا؟ علی ہوتا تو علی الاخواتی، یعنی میں مثال دے رہا ہوں بتانے کے لیے کہ حرف جر کیا ہوتا ہے کہ وہ جس پہ داخل ہوتا ہے زیر دیتا ہے، تو للاخوات، لام زیر، لی منس لیے، اور یہ حرف جر ہے جس پہ داخل ہوتا ہے زیر دیتا ہے، تو للاخواتی، یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ حرف جر جس پہ داخل ہوتا ہے، جیسے میں یہ بتا رہا ہوں کہ الاخواتو، اخواتو ہو گیا، یہ نارمل حالت ہے کیونکہ اس پہ زبر اور زیر دینے والا کوئی حرف نہیں، لیکن کہہ رہے ہیں کہ یہ جمع مؤنث سالم ہے، تو جمع مؤنث سالم میں زبر اور زیر دونوں حالت میں ہم زیر دیں گے۔ جیسے انا ہے، انا یہ کیا دیتا ہے؟ زبر، تو ان الاخواتی ہو جائے گا، کیوں؟ کیونکہ یہ جمع مؤنث سالم ہے، جمع مؤنث سالم پہ زبر کی حالت میں زیر دیتے ہیں، تو یہاں یہ ہو گیا، اور زیر کی حالت میں زیر
تو رہے گا ہی. جیسے بہنوں کے لیے لل اخواتی یہ ہو گیا. تو لام حرف جر ہے تو جس پہ داخل ہوتا ہے زیر دیتا ہے. تو آپ یاد رکھیں گے زبر اور زیر دونوں حالت میں جمع مؤنث سالم پہ کیا ہوگا؟ زیر. اور یہی قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی ہے. آپ جب پڑھیں تو غور کریں.